क्लॉजेस को बिठा के एक खास मौके पे को टारगेट, we are concerned citizens should be responsible for all this ourselves, not Supreme Court, not Parliament. नहीं सालिक साहब, before going to the break, as a citizen मैं ये चाहता हूँ कि हमारे जो जितने भी रूलर्स हैं और जितने भी पीपल इन पावर हैं ये सिर्फ पाकिस्तानी हों और इनका कोई और नेशनैलिटी ना हो, ताकि ये सिंगल माइंडली अपना यहाँ काम कर सकें, लॉयल्टी रखें और एक सूट केस उठा के मौके के वक्त यहाँ से भाग ना जाए। हमीद साहब, before going to the break, this is exactly what I feel कि भाई देखिए, you have got to make a commitment, और वो कमिटमेंट के साथ आपकी खुद की जाती ज़हनी सब कुछ कमिटमेंट ये हो कि पाकिस्तान फर्स्ट जो हमारे एक साहब कह के भी गए हैं, मगर वो ये बात की उसने क्या हालत बनाई है, देखिए that's what I'm saying, उनके डेफिनेशन का प्रॉब्लम था ना, वो मी फर्स्ट को पाकिस्तान फर्स्ट कहते हैं, पाकिस्तान फर्स्ट, वो ड्यूल पॉलिसी या जो खिलाफ बातें वाली करने वाली बातें वो खत्म हो जानी चाहिए। चलिए ऑलराइट, हम एक ब्रेक पे जा रहे हैं। ब्रेक से वेलकम बैक ख़वालीन व हज़रात, आप देख रहे हैं प्रोग्राम लेट्स टॉक, मेरे साथ अंजुम रिजवी के साथ लाइव, और आपकी टेलीफोन कॉल्स का भी शुक्रिया। गुफ्तगू में आप भी शरीक हो सकते हैं। मौजूद गुफ्तगू है आज आइन का आर्टिकल 62 और 63C, जिसमें कि क्वालिफिकेशन है एक पार्लियामेंटेरियन के लिए कि वो सिटीजन ऑफ पाकिस्तान हो, मगर 63C कहता है कि डिस्क्वालिफिकेशन में ये भी शामिल है कि अगर उसकी पाकिस्तान की शहरियत छीन ली जाती है या किसी तरह से सीज हो जाती है या वो कोई फॉरेन सिटीजनशिप ले ले। बहस इसी पे जारी थी। नईम सालिक साहब, अब आपसे शुरू करते हैं। अब यहाँ तक तो बात आ गई कि अब ये बात कि 62 कहता है कि सिटीजन, 63C डिस्क्वालिफिकेशन में कहता है कि उसने कोई फॉरेन। एक बात का इकरार कर लूँ कि मैं कोई कानूनदान तो है नहीं हूँ, नहीं बिल्कुल कंसर्न सिटीजन, मैं कंसर्न सिटीजन, और मैंने एज अ सिटीजन अपनी कंसर्न आपको बता दी है सही कि मेरा कोई रीडर जो है उसको गैर पाकिस्तानी या पाकिस्तानी के अलावा किसी और मुल्क का बाशिंदा नहीं होना चाहिए। मुझे जो परेशानी है वो ये है कि पाकिस्तान में एक वाहिद इदारा है जिसका नाम है इलेक्शन कमीशन, उनको इस बात का तयन करना चाहिए था कि क्या ऐसे लोग हमारी पार्लियामेंट में जाने चाहिए या नहीं। उन्होंने इस बात का तयन नहीं किया। हम ये कह रहे हैं एज अ सिटीज़न कि वो इस बात को उठ के तयन करें और ये कह दें कि ये 1170 लोगों में से 340 ऐसे लोग हैं जिनकी बाहर की और नेशनैलिटीज़ भी हैं और बाकियों की पाकिस्तानी हैं। नहीं सर, एक बात ज़रा से अपने तौर पे समझना चाह रहा हूँ। ब्रेक पे जाने से पहले मैंने जो एक क्वेश्चन रेज किया था कि उनकी हुब्बुल वतनी, आजकल क्रिकेट मैच लीड्स में आ रहा है, ब्रैडफोर्ड, जी जी, उसको लिटिल पाकिस्तान कहते हैं। इंग्लैंड में ब्रैडफोर्ड को लिटिल पाकिस्तान कहते हैं कि जितनी बड़ी तादाद में पाकिस्तानी एक जगह पर स्क्वायर इंच आबाद हैं वो ब्रैडफोर्ड है। बल्कि वहाँ एम.ए. जिना स्पीच भी है, तो वहाँ के पाकिस्तानियों ने वहाँ के काउंसिल से मिलकर बनाई थी। अच्छा, अब आप हेडिंग्ले स्टेडियम में जब क्रिकेट मैच देख रहे थे, फुल क्राउड था, वो सब ब्रिटिश पाकिस्तानी थे, ब्रिटिश पासपोर्ट होल्डर्स थे, मगर उन्होंने पाकिस्तानी फ्लैग्स लिए हुए थे। ठीक है, अब ये जो एक ताल्लुक है 2005 में 2005 में जब ये ज़लज़ला आया था, सबसे बड़ी इमदाद जो थी ब्रिटिश पाकिस्तानियों की तरफ से आई थी इन टर्म्स ऑफ कैश। मैं खुद वहाँ पे इस कैंपेन को लीड कर रहा था हमने, और उन्होंने दामे दरमे कदम सुखने जिस तरह भी हो सकता था। अब इस हम जज्बे को या हुब्बुल वतनी को या कंसर्ननेस कैसे एक्सप्लेन करें? हाँ, मतलब हम उस पर उसको अगर ये कहें कि तुम यहाँ आके यूनियन काउंसिल का या पार्लियामेंट का इलेक्शन ना लो, देखिए लेट मी एक्सप्लेन टू यू। मैं सिर्फ समझना चाह रहा हूँ, मैं भी इस बात को खुद भी समझना चाह रहा हूँ। मेरा ये ख्याल है कि अगर आपका माजी किसी एक मुल्क से वाबस्ता रहा है तो आप हमेशा के लिए उस मुल्क से कोई ना कोई वाबस्तगी और मोहब्बत रखेंगे। और ये शायद आप तो आज की क्रिकेट मैच की बात कर रहे हैं, शायद 100 या 500 साल के बाद भी क्रिकेट मैच में ये लोग पाकिस्तानी झंडे शायद उठा के करा करेंगे। मगर इस किस्म की हुब्बुल वतनी का दिखावा एक आम शहरी का और एक रूलर का, दो मुल्कों का बाशिंदा होना एक अलहदा बात है। एक बात ये बहुत समझने की बात है। दूसरी बात यूँ है कि कॉन्स्टिट्यूशन ने, अगर आप गौर करें तो 63C ने आम शहरियों के लिए नहीं कहा, इलेक्टेड पार्लियामेंट पार्लियामेंटेरियन। उसी की बात कर रहा हूं। आप इमेजिन करें कि पाकिस्तान का कमांडर इन चीफ जो है कियानी साहब इंडिया के भी बाशिंदे हैं, तो किस के साथ जंग करेंगे? या अफगानिस्तान के हैं या अमेरिका के हैं या इंग्लैंड के हैं, तो वो क्या करेंगे? उनका किसकी साइड लेंगे? तो जिस मुल्क के अफगानी वगैरह ईरानी था, जहाँ भी है, मगर इस वक्त तो इसी को क्यों किया गया? वो इसी वजह से किया गया। तो ये 63C जो है, ये क्लॉज
پارلیمنٹیرینز کے لیے ہے, یہ عام شہری کے لیے نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ ہمارا کانسٹیٹیوشن عام شہریوں کو الاؤ کرتا ہے کہ وہ کسی ملک کا باشندہ ایک ٹیلی فون کال ہے, پہلے کالر سے ذرا بات کر لیں پھر گفتگو مجاہد صاحب آگے بڑھائیں گے. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم جی, انجم بول رہا ہوں گجرانوالہ سے. جی آپ تو میرے ہم نام نکلے انجم صاحب. تھینک یو ویری مچ جی. میں 2-3 چیزیں آپ سے ہائی لائٹ شیئر کرنا چاہتا ہوں. ون, جو آپ ڈوئل نیشنلٹی کی بات کرتے ہیں, پاکستان آرمڈ فورسز میں کوئی آدمی, کوئی افسر جو ہے, ایون جوان بھی ڈوئل نیشنلٹی چاہے. ہم پارلیمنٹیرینز کی بات کر رہے ہیں, آرم فورسز کا تو ڈیفائنڈ ہے بالکل. جی ہاں پارلیمنٹ. اب میں مثال دے دی نا جی, آرمی کی مثال دے دی. اب میں آتا ہوں پارلیمنٹیرینز کے اوپر. پارلیمنٹیرین جو ہیں وہ آپ کے لیڈرز ہیں, قوم کے لیڈر ہیں, ان کو تو بڑا کلیئر اور کرسٹل کلیئر ہونا چاہیے. آپ جب فیڈرل گورنمنٹ میں یا کسی بھی جگہ پہ گورنمنٹ امپلائی ایک نائب قاصد بھرتی کرنے کے لیے آپ اس کی کوالیفیکیشن رکھتے ہیں. اگر اس کی کوالیفیکیشن 5 سال بعد 10 سال بعد اگر وہ غلط نکل آتی ہے تو آپ اس کو ڈسمس کرتے ہیں, آپ اس کو جیل بھیجتے ہیں. ارے بھائی یہ ہمارے لا میکرز کیسے, ان کی اخلاقی طور پہ کوئی قدر ہے کیا؟ وہ اخلاقیات کے معیار پہ پورا, اگر یہ ہمارے لیڈر ہیں تو پاکستان کا اللہ ہی حافظ ہے. یہ آپ ترقی نہیں کر سکتے, آپ دنیا میں کبھی ترقی نہیں کر سکتے غیر اخلاقی غیر مہذب ہو کے. اور یہ ہمارے لیڈر ہیں جن کو کہ دیوار سے پیچھے نہ پڑھنا آتا ہے نہ دیکھنا آتا ہے. کبھی انہوں نے کسی اپنے انہوں نے اپنے اخلاقیات اپنے اوپر اپلائی کی ہیں کیا؟ ایک آدمی بی اے کرتا ہے 2006 میں, ایم اے کرتا ہے 2002 میں, میٹرک کرتا ہے 2007 میں. کیا بات کر رہے ہیں, یہ ہمارے لیڈر ہیں. اور آپ انڈیا کے پرائم منسٹر کی کوالیفیکیشن دیکھیں ذرا, ان کی سی وی نکالیں ذرا, کتنی کوالیفیکیشن ہے. ہمارے پرائم منسٹر کی اور پریزیڈنٹ کی کیا کوالیفیکیشن ہے جی؟ آدھے صفحے پہ ختم ہو جاتی ہے. with these type of leaders can we progress in this world جو کہ ہماری ہائی ٹیک ورلڈ ہے؟ آپ نے مشیر آئی ٹی کا لگا دیا لطیف گھوسا صاحب کو, جن کا کہ دور دور سے تعلق ہی نہیں ہے آئی ٹی کے ساتھ, اور آپ آئی ٹی میں ترقی کریں گے. انڈیا کی کتنی مین پاور امپلائڈ ہے جی آئی ٹی میں. مدراس کو کیا کہتے ہیں؟ سٹی آف آئی کورس کہتے ہیں. آپ کیلیفورنیا کو کیا کہتے ہیں؟ وہ یعنی کہ سٹی آف ہائی ٹیکس ہیں. تو آپ پاکستان کے جو یوتھ ہے, ہم ان کو کیا دے رہے ہیں, میسج کیا دے رہے ہیں کہ بھائی ہم لوگ اتنے گندے اور گرے ہوئے ہیں کہ ہماری اخلاقیات ہی کوئی نہیں ہے. خدا کے لیے ان کو یہ بتائیں, یہ سمجھائیں ہمارے لیڈران کو. ٹیکس چور یہ ہیں, بجلی چور یہ ہیں, گیس چور یہ ہیں, اور جھوٹ یہ بولتے ہیں, یہ ہمارے لیڈر ہیں. لیکن ہیونگ سیڈ آل دس, اس میں تمام کا تمام جو قصوروار ہیں وہ ہم لوگ ہیں, عوام. ہم ان کو نامینیٹ کر کے لاتے ہیں, اصل قصور ہمارا ہے, عوام کا ہے. خدا کے لیے ہمیں بھی ایجوکیٹ کریں. ہم لوگ ذات برادری میں, اور جو ہمیں تھانے میں لے جاتا ہے, جو رساگیر ہے, جو بدماش ہے, جو قبضہ گروپ ہے, جو قاتل ہے, جو ڈکیت ہے, جو پانی چور ہے, ٹیکس چور ہے, بجلی چور ہے, وہ کیا کرتا ہے؟ ہم اس کو ووٹ دیتے ہیں تاکہ یار یہ تھوڑا سا اس کے پاس گنڈے ہیں, بدماش ہیں. ہم کبھی شریف آدمی کو سپورٹ نہیں کرتے. فالٹ لائز ود دی پاپولیشن آف پاکستان. یہ اسی لیے ایجوکیشن کو نہیں ہونے دیتے. جس دن ایجوکیشن آئے گی میں آپ سے سوال کروں گا, مجھ سے کریں گے بھائی آپ نے کیا کیا, تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آپ تو بیٹھے ہوئے بڑے سیولائزڈ علاقے میں. آئی ایم جسٹ سٹنگ ان گجرانوالہ. آپ کبھی گجرانوالہ میں آئے, آ کے دیکھیں ہماری کمیونیکیشن کا سسٹم کیا ہے. یہ اتنا پیتھیٹک ہے. لاہور 40 کلومیٹر ہے. لاہور کی حالت دیکھیں گجرانوالہ کی. وی آر 3 centuries away from لاہور. ہم ٹوٹے ہوئے علاقے ہیں. کون سنتا ہے ہمارے لیڈر؟ دے آر ٹفرز. They are not sincere with Pakistan. They are not sincere with their cities. They are not sincere with their constituencies. They are sincere with Patwari. They are sincere with SHO, and they are sincere with their money making thing. Trying to develop